अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो है बच्चा ज़ाया होने के बाद हमल के लिए जो आपको टिप्स दरकार हैं वो हम इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि आपका जो मिसकैरेज हुआ था उसकी वजह क्या थी, यानी कि जनरल कॉजेज ऑफ मिसकैरेज, यानी इसका हमल की अमूमी वजूहात जो जनरली आमतौर पे फीमेल्स में पाई जाती हैं वजूहात, वो ये होती हैं कि बेबी का जो क्रोमोसोम का नंबर होता है वो 90% मिसकैरेजेस में वो ठीक नहीं होता। तो नेचर का कानून है कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, यानी कि जो बिल्कुल ठीक लोग होते हैं वही सर्वाइव करते हैं, तो जिनमें एब्नॉर्मलिटी होती है उसको नेचर खुद एक्सपेल कर देती है। तो सबसे पहला रीजन तो यही होता है। इशू विद यूट्रस और सर्विक्स, यानी कि रहम या उसके मुंह का मसला, इसमें इसकी वीकनेस भी शामिल हो सकती है और इसमें फाइब्रॉइड या गिल्टियाँ या छाले बनना, इस तरह के सारे सिम्टम्स हो सकते हैं। हार्मोनल इम्बैलेंस एक बहुत कॉमन रीजन है। आमतौर पर अगर औरत का हार्मोन का जो बैलेंस है वो ठीक ना हो, उसमें एस्ट्रोजन की कमी हो या प्रोजेस्टेरॉन कम हो, तो उनका जो प्रेगनेंसी है वो सस्टेन नहीं करती और वो अबॉर्ट हो जाती है। इन्फेक्शन ये कॉज होता है आपके मेल पार्टनर की तरफ से। कई दफा आपका मेल पार्टनर डेड सेल्स आप में ट्रांसफर करता है, जिसकी वजह से आपके यूट्रस में इन्फेक्शन हो जाता है और आप कंसीव नहीं कर पाती। टेंशन और स्ट्रेस, यानी कि तनाव या टेंशन, ये एक बहुत कॉमन रीजन है जिसमें अगर औरत अपने फर्स्ट ट्राइमेस्टर में एकदम से सडन स्ट्रेस ले ली या टेंशन का शिकार हो जाए तो उसका मिसकैरेज हो जाता है। ओव्यूलेशन आफ्टर मिसकैरेज, अस्कात हमल के बाद अंडा जो है वो तकरीबन 2 हफ्तों के बाद निकल आता है अपने खोल से, यानी कि ओव्यूलेशन हो जाती है। तो अगर आप मुझसे पूछें कि कितनी देर बाद दोबारा साइकिल स्टार्ट होती है, तो ये उसका आंसर है कंसल्ट डॉक्टर फॉर सजेशन। जब आप प्लान कर लें तो आप डॉक्टर से मशवरा करें, उससे ज़रूरी अद्वियात लिखवा लें और उससे कंप्लीट मशवरा लें। हाउ टू प्रिपेयर फॉर नेक्स्ट प्रेगनेंसी, यानी नए हमल की तैयारी आप कब करें या किस तरीके से करें और आपको उसके लिए क्या क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हील फिजिकली, यानी कि जो आपका एक मिसकैरेज हुआ, आपने एक प्रॉपर तरीके से बच्चे को एक्सपेल किया, आपके जिस्म में वूंड भी होंगे, आपके जिस्म में इसके असरात होंगे, तो आपको पहले फिजिकली हील अप होना है। उसके बाद आपको मेंटली हील अप होना है, क्योंकि जब एक मिसकैरेज होता है तो औरत इमोशनली और मेंटली बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाती है और वो नए बच्चे को पैदा करने से डरती है और इस खौफ में रहती है कि दोबारा मिसकैरेज ना हो जाए। तो जब आप मेंटली प्रिपेयर हो जाएं तो तभी आप दोबारा ट्राई करें। गिव अप टोबैको, कैफीन एटसेट्रा, यानी कि अगर आप तंबाकू या कैफीन या अल्कोहल इस तरह की चीजें अगर आप यूज करती हैं तो आप उनको छोड़ दें, क्योंकि अगर आप अपने आप को दोबारा प्रेगनेंसी के लिए प्रिपेयर करना चाहती हैं तो आपके जिस्म को इन चीजों से पाक होना चाहिए। कीप बीपी अंडर कंट्रोल, अगर आपको ब्लड प्रेशर का मसला है तो आपने अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना है ताकि आपकी बॉडी ज्यादा अच्छे से परफॉर्म करे और आप जल्दी कंसीव कर सकें और आपकी प्रेगनेंसी में कोई आइंदा मसला ना हो। कीप डायबिटीज अंडर कंट्रोल, अगर आपको डायबिटीज है तो इसको आपने कंट्रोल करना है, उसको अपनी परफेक्ट लाइन में लेके आना है, यानी कि आपकी फास्टिंग और खाने के बाद वाला आपका जो नंबर है इसका वो आपका कंट्रोल में होना चाहिए। ईट हेल्दी डाइट, यानी कि सेहत देने वाली अशिया खाएं, ऐसी चीजें खाएं जो आपके जिस्म में नमकियात की कमी को और प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और इस तरह की जरूरी इंग्रेडिएंट्स को पूरा करे, ताकि आपके जिस्म में इतनी कैपेबिलिटी हो कि आप एक अच्छी प्रेगनेंसी को सस्टेन कर सकें। कंट्रोल बॉडी मास इंडेक्स, अपने वजन को कंट्रोल में रखें। आमतौर पे औरतें शादी की बात केयर नहीं करती और उनका वजन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से उनमें कंसीव करने का प्रॉब्लम होता है और मिसकैरेज के बाद अक्सर ऐसा होता है। हाउ मच गैप आफ्टर मिसकैरेज, तो अस्कात हमल के बाद कितना वक्फा जरूरी है ये आपको मैं अलग अलग बताऊंगी, क्योंकि अगर आपका फॉर एग्जाम्पल एक मिसकैरेज हुआ है या आपके एक से ज्यादा मिसकैरेज हुए हैं तो उनके लिए अलग डेफिनेशन है इसकी। अगर आपका फर्स्ट मिसकैरेज हुआ है तो जैसे ही 2 वीक के बाद आपका ओव्यूलेशन होती है तो आप बेशक ट्राई कर सकती हैं अगर आप फिजिकली और मेंटली हील हो चुकी हैं तो। अदरवाइज अगर आपका सेकंड मिसकैरेज है तो आपको मशवरा दिया जाता है कि आप कम से कम 3 महीने या आप 5 महीने तक का गैप दीजिए। लेकिन अगर आपकी तीसरा मिसकैरेज है और उसके बाद आप दोबारा ट्राई करना चाहती हैं तो ये एक सीरियस केस हो जाता है। इसमें आपको कम से कम 7-8 महीने का गैप चाहिए और इसमें आपको मुख्तलिफ किस्म की टेस्ट करवाने की जरूरत होती है, ताकि आप अपनी बॉडी के अंदर जो बार बार अबॉर्शन हो रही है या मिसकैरेज हो रहा है उसकी रीजन को फाइंड आउट कर सकें, ताकि आप एक हेल्दी बच्चे को पैदा कर सकें।
اب جو ریکمینڈیڈ ٹیسٹ آپ کے لیے میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ بہت ضروری ہیں. آپ کو ان کے بارے میں ڈیٹیل پتا ہونا چاہیے. ویسے تو آج کل ڈاکٹرز کچھ بھی نہیں بتانا پسند کرتی، لیکن میں آپ کو چونکہ نالج دیتی ہوں اس لیے میں آپ کو ہر چیز کی ڈیٹیل بتاتی ہوں. بلڈ ٹیسٹ، اس میں آپ کا کمپلیٹ بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے. اس میں آپ کے جسم میں انفیکشن بھی جانچا جاتا ہے اور اس کے علاوہ آپ کا ہارمونل امبیلنس بھی جانا جاتا ہے. کروموسومل ٹیسٹ، اس میں آپ کے اور آپ کے ہسبینڈ کے کروموسومز کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اور جو ابارٹڈ آپ کا جو بچہ ہوتا ہے اس کے کروموسومز کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اگر اس میں آپ کا کوئی کروموسوم کا ایشو ہوتا ہے تو وہ آپ کو بتایا جاتا ہے اور اس کے بارے میں ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے. الٹرا ساؤنڈ ایک سمپل پروسیس ہے جس میں آپ کے ایبڈومن کے اوپر مشین کے ذریعے ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور آپ کے یوٹرس کی فوٹوز لی جاتی ہیں. اس میں آپ کو کہا جاتا ہے زیادہ پانی پی کے آئیں اور یورین کو کنٹرول کر کے آئیں، تو پھر آپ کا الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے. ہسٹروسکوپی میں ایک باریک سی نالی آپ کے یوٹرس کے ذریعے آپ کے یوٹرس میں ایڈ کی جاتی ہے اور وہاں پہ اس کے اندرونی حالات کا معائنہ کیا جاتا ہے. خاص طور پہ یوٹرس اندرونی سطح کو دیکھا جاتا ہے کہ اس میں کیا پرابلم ہے اور اس میں کیا کیا پرابلمس ہیں، مثلا جیسے اس میں فائبرائڈ ہے یا اس میں کوئی ڈیمیج ہے، کیا اس میں پرابلمس ہیں. اس کے بعد ٹیسٹ آتا ہے ہسٹیروسالپنگوگرافی، جس کو عام زبان میں ڈاکٹر کہتے ہیں آپ کی لیپروسکوپی ہونی ہے. اس میں ایک ڈائی آپ کے جسم کے اندر ڈالی جاتی ہے جو آپ کی فلوپین ٹیوبس میں اور آپ کی یوٹرس کے اندر جاتی ہے، اور اس کے بعد آپ کا ایکس رے لیا جاتا ہے. تو جہاں جہاں وہ ڈائی گئی ہوتی ہے وہاں سے آپ کا ٹیسٹ مانیٹر کیا جاتا ہے کہ فار ایگزامپل اگر آپ کی فلوپین ٹیوبس بند ہوں تو وہ دوائی وہاں سے موو نہیں کی ہوتی یا ڈائی وہاں سے موو نہیں کی ہوتی، تو اس طرح اندرونی پرابلمس کا پتہ چلتا ہے. سونو ہسٹیروگرافی ایک الگ ٹیسٹ ہے. اس میں آپ کے یوٹرس کے اندر ایک سیلائن واٹر ایڈ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد الٹرا ساؤنڈ کیا جاتا ہے. اس کے ذریعے بھی آپ کے جو یوٹرس کے اندر توڑ پھوڑ یا پرابلمس جو ہیں فائنڈ آؤٹ کی جاتی ہیں. میگنیٹک ریزونانس امیج، یہ ایک ایسا ٹیسٹ ہوتا ہے جس میں میگنیٹک فیلڈ کے ذریعے آپ کے جسم کی مختلف حصوں کی امیجز لیے جاتے ہیں جو بہت کلیئر اور اوتھینٹک ہوتے ہیں. تو یہ کیا جاتا ہے. جب آپ یہ سب کروا لیں تو میری طرف سے بیسٹ آف لک، لیکن میری طرف سے ایک پریکاشن ہے آپ کو کہ ہمیشہ بی پازیٹیو، ہمیشہ مثبت رہیں اور یہ سوچیں کہ میں یہ کر سکتی ہوں اور میں کر کے رہوں گی. اگر آپ ڈپریشن میں چلی جائیں گی یا آپ نیگیٹو سوچیں گی تو یقین کریں کہ فزیکل پرابلم سے زیادہ مینٹل پرابلم آپ کو دوبارہ کنسیو نہیں کرنے دے گی. تو میری اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ بی پازیٹیو اینڈ ہوپ فار دا فیوچر. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس سے آپ کے جو کویشچنز تھے ان کے آنسرز آپ کو مل گئے ہوں گے. اور اب وعدے کے مطابق نیکسٹ ویڈیو ہوگی جو بلڈ پریشر لو سے متعلق ہوگی. اس میں بلڈ پریشر لو سے ریلیٹڈ تمام فیکٹس بتائے جائیں گے آپ کو. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں تاکہ آپ سے ایسی ویڈیوز مس نہ ہوں. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ. اگر آپ فزیکلی اور مینٹلی ہیل ہو چکی ہیں تو ادروائز اگر آپ کا سیکنڈ مس کیریج ہے تو آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ کم از کم 3 مہینے یا آپ 5 مہینے تک کا گیپ دیجیے. لیکن اگر آپ کی تیسرا مس کیریج ہے اور اس کے بعد آپ دوبارہ ٹرائی کرنا چاہتی ہیں تو یہ ایک سیریس کیس ہو جاتا ہے. اس میں آپ کو کم از کم 7-8 مہینے کا گیپ چاہیے اور اس میں آپ کو مختلف قسم کی ٹیسٹ کروانے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ آپ اپنی باڈی کے اندر جو بار بار ابارشن ہو رہی ہے یا مس کیریج ہو رہا ہے اس کی ریزن کو فائنڈ آؤٹ کر سکیں تاکہ آپ ایک ہیلدی بچے کو پیدا کر سکیں. اب جو ریکمینڈیڈ ٹیسٹ آپ کے لیے میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ بہت ضروری ہیں. آپ کو ان کے بارے میں ڈیٹیل پتا ہونا چاہیے. ویسے تو آج کل ڈاکٹرز کچھ بھی نہیں بتانا پسند کرتی، لیکن میں آپ کو چونکہ نالج دیتی ہوں اس لیے میں آپ کو ہر چیز کی ڈیٹیل بتاتی ہوں. بلڈ ٹیسٹ، اس میں آپ کا کمپلیٹ بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے. اس میں آپ کے جسم میں انفیکشن بھی جانچا جاتا ہے اور اس کے علاوہ آپ کا ہارمونل امبیلنس بھی جانا جاتا ہے. کروموسومل ٹیسٹ، اس میں آپ کی اور آپ کے ہسبینڈ کی